अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है सब भाई खैरियत से होंगे। काफ़ी अरसे के बाद मुझे ये किताब के तारुफ़ पे वीडियो बनाने का मौका मिला है। काफ़ी मसरूफ़ियत की वजह से ये मौका ही नहीं मिला। शेख साहब की और दीगर शयूख की वीडियो जो ऑडियो है उनको वीडियो में करके वो मैं अपलोड करता रहा। तो आज एक जो किताब मैं आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये हमारे एक दोस्त हैं मौलाना मोहम्मद राशिद भाई, जो कराची से मेरे पास बतौर मेहमान आए थे, तो गिफ्ट के तौर पे उन्होंने ये किताब दी है। इसका लिंक तलाश करके वो भी डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा इंशाअल्लाह। ये नेट पे पड़ी है इसकी PDF फ़ाइल, तो जो भाई उसका मुताला करना चाहें वो वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो किताब का नाम है खुतबात हरमैन। खुतबात हरमैन के नाम से ये किताब है। शेख अब्दुर्रहमान असुदैस, शेख सऊद शुरैम, सालेह बिन हुमैद, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सबीर, उसामा खयात और डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद असबील के नाम से। तो ये 6 शयूख हैं जो हरमैन के अंदर मुकर्रर है, उनके ये खुतबात हैं। बहुत ही ज़बरदस्त किताब है और इनकी जो तरतीब है वो हर महीने के हिसाब से है। इस्लामी महीनों के हिसाब से इसकी तरतीब है। मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, उनके हिसाब से ये तरतीब दी गई है। तो वो जो खुतबात हैं उनकी पिक्चर्स भी मैं सामने वीडियो के अंदर मेंशन करूँगा, ताकि आप भाई इसको देख सकें कि कौन कौन से ये खुतबे दिए गए हैं। तो फिर अगर आपका दिल माने तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उस लिंक पे क्लिक करके इस किताब को डाउनलोड करके इससे फ़ायदा हासिल करें। खुतबा हजरात के लिए बहुत ही ज़बरदस्त किताब है। ये 1422 हिजरी में जो खुतबात दिए गए थे मक्कातुल मुकर्रमा में, जबकि ये आइमा मक्कातुल मुकर्रमा यानी मस्जिदुल हराम और मदीनातुल मुनव्वरा मस्जिद नबवी के अंदर दोनों जगहों पे ये खुतबात देते हैं। और ये जो जमा किए गए हैं ये वो खुतबात हैं जो सिर्फ़ मक्का मुकर्रमा यानी मस्जिदुल हराम के अंदर खुतबे दिए गए। तो आइए इस किताब का मुकम्मल तारुफ़ आगे हम सुनते हैं। इसकी जो तरतीब है वो इस्लामी महीनों के हिसाब से है। सबसे पहले है माह मुहर्रम, इसका पहला खुतबा हिजरत नबवी, और दूसरा खुतबा रिज़्क़ हलाल, तीसरा खुतबा हकीकी फ़कीरी और मुफलिसी, और चौथा खुतबा काफ़िरों के साथ मुशाबहत की ममानियात। इसी तरह माह सफ़र, नेक आमाल में कोताही, पहला खुतबा। दूसरा खुतबा जादू और शोबदाबाजी के ख़तरात। तीसरा खुतबा यौम जुमा की फ़जीलत। चौथा खुतबा इन्फ़ाक़े फ़ी सबीलिल्लाह की फ़जीलत। रबीउल अव्वल के खुतबात, पहला खुतबा उम्मत मुसलमा की ताकत का सरचश्मा। दूसरा खुतबा ईद मिलादुन नबी की बिदअत। तीसरा खुतबा तफरीह तबा का इस्लामी मफ़हूम। चौथा खुतबा शादी और उसके मुतल्लिक़ा मामलात में आसानी की तरग़ीब। रबीउस्सानी, माह रबीउस्सानी के जो खुतबात हैं, पहला खुतबा क्या है? सैर व सियाहत शरीयत की नज़र में, यानी ये जो घूमना, तफरी के लिए जाना, सैर करना, शरीयत की नज़र में ये क्या है। दूसरा खुतबा शादी में रुकावटें और खुशी के मौके पर होने वाली बुराइयां और शरीयत की खिलाफ वर्जियाँ। तीसरा खुतबा अक्ल परस्ती। चौथा खुतबा ज़ुबान का तहफ़्फ़ुज़ और पाँचवा खुतबा अमन की हकीकत। तो मालूम हुआ कि इस महीने में 5 जुमे आए थे, इसलिए 5 खुतबे माह रबीउस्सानी में दिए गए। जमादिल ऊला भी कहा जाता है, जमादिल अव्वल भी कहा जाता है। तो इसका पहला खुतबा है इस्लाम का ताबनाक मुस्तकबिल और दीन इस्लाम के महासिन। दूसरा खुतबा है हुब्बे दुनिया की हलाकत खेजियाँ। तीसरा खुतबा ज़मीन पर फसाद की मुख्तलिफ शक्लें और उनका इलाज। चौथा खुतबा सोहबत साले तुरा साले कुनत, यानी नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करना और उसके क्या फ़वाइद हैं, इसके मुतालिक है। और इसी तरह से जमादिल उखरा, जमादिल सानी भी कहा जाता है, जमादिल उखरा भी कहा जाता है। इसमें पहला खुतबा है लम्हात फ़िक्र और मुहासबा नफ्स। दूसरा खुतबा निज़ाम तालीम और तरबियत के मुतालिक बाज़ ज़रूरी इक़दामात। तीसरा खुतबा तवाज़ो और इनकसारी। चौथा खुतबा रश्क व तमन्ना और अमल पहम। माह रजब का जो पहला खुतबा है वो है तौबा और इस्तिग़फ़ार, फ़ज़ाइल, बरक़ात, फ़वाइद व समरात।
دوسرا خطبہ اسلام دین عدل اور رحمت، نہ کہ تشدد و دہشت گردی۔ تیسرا خطبہ دہشت گردی کی حقیقت اور اس کا علاج۔ چوتھا خطبہ فتنوں کے زمانے میں مومن کا طرز عمل۔ ماہ شعبان میں پہلا خطبہ اسلامی تہذیب اور آج کا مسلمان۔ دوسرا خطبہ فتنوں کے زمانے میں صحیح طرز عمل۔ تیسرا خطبہ افواہیں پھیلانا، تاریخ، نقصانات، شرعی احکام۔ چوتھا خطبہ سعودی عرب، عزت و شرف اور احسان و عطا۔ ماہ رمضان المبارک کے خطبات۔ پہلا خطبہ ماہ رمضان کا استقبال۔ دوسرا خطبہ فضائل قیام اللیل، تہجد اور تراویح۔ اسی طرح سے تیسرا خطبہ ماہ رمضان ایک غنیمت اور سنہری موقع۔ چوتھا خطبہ رمضان کے آخری 10 دنوں کی فضیلت، یعنی آخری عشرہ۔ اور پانچواں خطبہ الوداع اے رمضان۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ماہ رمضان میں بھی 1422 ہجری میں 5 جمعے آئے تھے۔ ماہ شوال کے خطبات۔ رمضان کے بعد، یعنی کہ رمضان کے بعد بھی جو اعمال ہم نے رمضان میں کیے ہیں، خصوصی اہتمام کیا ہے صدقات و خیرات کا، نوافل کا، اسی طرح سے رمضان کے بعد بھی ہمیں پکا نمازی ہی رہنا چاہیے، یہ نہیں کہ فرض نماز بھی چھوڑ دے۔ دوسرا خطبہ فریضہ نماز اور ہماری حالت۔ تیسرا خطبہ عصر حاضر کے اصول و مبادیات اور ان کے اثرات کا جائزہ۔ چوتھا خطبہ اہل باطل کی خوشامد کرنے کی مذمت۔ ماہ ذوالقعدہ کے خطبات۔ پہلا خطبہ حفاظت زمان کی ترغیب۔ دوسرا خطبہ مبادیات اسلام سے دستبردار نہ ہو جاؤ۔ تیسرا خطبہ ہماری تہذیب اور ان کی تہذیب۔ چوتھا خطبہ نیک عمل کی حقیقت۔ ماہ ذوالحجہ کے خطبات۔ پہلا خطبہ حج بیت اللہ کے فوائد و ثمرات۔ دوسرا خطبہ حج اکبر کا دن۔ تیسرا خطبہ حقیقی بندگی۔ چوتھا خطبہ سال کا اختتام اور محاسبہ نفس۔ تو یہ چند ایک خطبات کا جو تعارف ہے اس کتاب کے اندر۔ اس کتاب کے اندر جتنے یہ خطبات تھے ان کا جو موضوعات تھے ان کے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اچھا، آخر میں خلاصہ کلام یہ ہے، اس کتاب میں جتنے خطبات تھے مہینوں کی ترتیب کے اعتبار سے وہ سارے کے سارے میں نے آپ کو پڑھ کر سنا دیے ہیں۔ سائڈ پہ آپ نے ان کی پکچرز بھی دیکھ لی ہوگی جو کہ ویڈیو کی شکل میں۔ اور اسی طرح سے اب ان موضوعات کو جب آپ کتاب میں کھولیں گے تو ہر موضوع کے اندر ایک مختصر سے چھوٹے چھوٹے موضوع دیے گئے ہیں، یعنی ان کو پھر کئی ایک موضوع پر تقسیم کیا گیا ہے، جو ہر نماز کے بعد درس دینے کے لیے جو مختصر 5 سے 7 منٹ کا درس اس کے لیے بھی مفید ہے، اور اگر انہی کو جمع کر کے ایک خطبہ تیار کر کے جمعے کے دن خطبہ دیا جائے تو ان کے لیے بھی یہ کافی ہے۔ تو لہٰذا یہ کتاب بہت ہی زبردست کتاب ہے۔ اس کتاب کے ٹوٹل صفحات 556 ہیں، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی ضخیم کتاب ہے۔ پورے سال کی ترتیب کے حساب سے بڑے زبردست خطبات ہیں۔ ساتھ ہی اس کو ڈاؤن لوڈ کریں، اس کا مطالعہ کریں، اپنے خطبات کے اندر لوگوں کو دعوت کے طور پہ یہ خطبات جمعہ لوگوں کو سنائیں، ان کے سامنے پیش کریں تاکہ وہ اس پہ عمل کریں۔ آخر میں ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے آپ بھائیوں سے کہ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں، ویڈیو کو بھی لائک کر دیا کریں اور شیئر بھی کر دیا کریں، اور اس چینل کو اپنے جتنے بھی گروپوں میں، واٹس ایپ کے گروپ ہیں، فیس بک پہ اس کا لنک آپ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس کی دعوت پہنچے۔ تو آئندہ انشاءاللہ میں مختلف کتابوں کا تعارف بھی اور مختلف چھوٹے چھوٹے کلپس مختلف موضوعات پر انشاءاللہ یہ ویڈیو بنا کر آپ بھائیوں کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔